अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, फिर वो मौसम आ गया है जिस मौसम का हर हरम की तड़प रखने वाले और हरम के लिए आंसू बहाने वाले और हरम के लिए ज़ादेरा इकट्ठा करने वाले और सालों रोते रहने वालों की तमन्ना होती है कि वहाँ पहुँच सकें। बहरहाल जिनकी किस्मत में था, जिनको तौफीक मुयस्सर थी, जिन्होंने आलम अरवा में लब्बैक कहा था, उनमें से जिनकी इस्तफ़ा बारी थी वो अल्हम्दुलिल्लाह पहुँच चुके हैं, पहुँच रहे हैं। और इस दफ़ा पाकिस्तान बल्कि कई दीगर ममालिक के हाजियों के साथ एक बहुत बड़ा ऐसा अफसोसनाक मामला भी हुआ है। मसलन 63,000 से ज़्यादा पाकिस्तानी हुज्जाज इस दफ़ा नहीं जा सके। उनके बेचारों की किस्मत, उनके लिए मैं कुछ 3-4 ऐसे आमाल भी सही अहादीस की रोशनी में ज़रूर बताऊँगा ताकि वो घर बैठे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक हज का, उम्रे का, बल्कि कई हज्जों का सवाब हासिल कर सके। लेकिन इससे पहले मैं आपको बताना यह चाहता हूँ कि इस दफ़ा के इमाम हज का, ख़तीब हज का, जिन्होंने हज का खुतबा देना है, उनका ऐलान कर दिया गया है। ये बहुत बड़ा नाम है, बहुत बड़े स्कॉलर हैं और इनकी बहुत शानदार खिदमात हैं, इल्मी खिदमात हैं। मैं थोड़ा सा तारुफ आपके सामने रखता हूँ। नाम है इनका इमाम काबा डॉक्टर सालेह बिन अब्दुल्ला बिन हुमैद हाफिज़हुल्लाह ताला। ये सऊदी अरब का एक इलाका है, बुरैदा कसीम में पाया जाता है। ये 1369 में वहाँ पैदा होते हैं। इब्तदाई तालीम वहीं अपने इलाके से हासिल करते हैं, सानवी तालीम फिर मक्का में आके हासिल करते हैं और फिर 1396 में उम्मुल कुरा से ये मास्टर्स करते हैं, बड़े शानदार नंबरों के साथ मास्टर्स करते हैं। और फिर ये 1402 में इसी यूनिवर्सिटी से, उम्मुल कुरा जो आलम इस्लाम की बहुत नामवर यूनिवर्सिटी है, पूरी दुनिया में मारूफ है, हर जगह इसके फाज़िलीन मौजूद होते हैं, वहाँ से ये PhD की डिग्री हासिल करते हैं। डॉक्टरेट की डिग्री हासिल करने के बाद इनकी काबिलियत, लियाकत, सलाहियत को देखते हुए वो यूनिवर्सिटी इनको एज एन लेक्चरर इनको वहाँ तयनात करती है, ऑफ़र करती है या वहाँ पढ़ाने लगते हैं। और बिल आखिर पढ़ाते पढ़ाते ये उसी यूनिवर्सिटी के इस्लामी मईशत के शोबे के हेड मुकर्रर हो जाते हैं। तो वहाँ खिदमत सरअंजाम देते रहते हैं। फिर इनको बैतुल्लाह का इमाम बना लिया जाता है और बैतुल्लाह के आइम्मा इकराम में से आज तक की हिस्ट्री में ये पहले इमाम हैं जो सबसे पहले यानी PhD डॉक्टर थे और इमाम काबा भी थे। इनके बाद तो कई एक ने की, लेकिन ये एजाज़, ये शर्फ इन्हीं के पास है कि ये सबसे पहले PhD डॉक्टर थे जो इमाम काबा थे। नाज़रीन इकराम, फिर इनका काम बड़ा मल्टीपल किस्म का है। ये वहाँ सऊदी अरब की सियासत में, उमूर सल्तनत में इनको बड़ा तजुर्बा, बड़ा एक्सपीरियंस हासिल है। इनको मजलिस शूरा, जैसे हमारी एक सेनेट या पार्लियामेंट होती है, वहाँ भी एक मजलिस से मुशावरत होती है शाह की। तो ये इतने बड़े स्कॉलर थे, इतने बड़े अबकरी दिमाग थे कि इनको उसका रुकन बनाया गया। फिर नाज़रीन इकराम, इसके साथ साथ ये फिर उस मजलिस शूरा के तरक्की करते करते सरबराह भी बने, हेड भी बने। और फिर उसके बाद जो आला अदालती सुप्रीम काउंसिल है, यानी अदालत पे जो एक बहुत बड़ा एक इदारा बनाया गया है जो पूरे अदालती निज़ाम को, सऊदी अरब को देखता है, ये उसके हेड भी मुकर्रर हुए। लेकिन मसरूफियात ऐसी थी कि इस शोबे से या इस मनसब से इन्होंने बाद में इस्तीफ़ा दे दिया। फिर नाज़रीन इकराम, एक वज़ीर के बराबर प्रोटोकॉल के मुताबिक इनको एक मनसब अता किया गया है, शाही दीवान, यानी जो शाही मजलिस होती है, बादशाह की मुशावरत में जो लोग होते हैं, बड़े चुनीदा, बड़े ख़ास किस्म के लोग होते हैं, तो ये उनमें भी शामिल हैं। इनका एक बहुत बड़ा इल्मी कारनामा है। कोई आलम दीन ऐसा नहीं है, कोई तालिब इल्म ऐसा नहीं है जो उसको ना जानता हो। हमारे तमाम खुतबा की, तमाम उलमा की ख्वाहिश होती है, एक किताब है, उसका नाम है नज़रतुन नईम। नज़रतुन नईम एक कई जिल्दों पर मुश्तमिल किताब है, बड़ी ज़ख़ीम जिल्दें हैं इसकी। वो आपके ज़ेरे इशराफ, आपके प्रोजेक्ट के तौर पर मुकम्मल हुई है। उसमें शान ये होती है कि किसी एक मौजू पर कुरान मजीद के दलाइल से लेकर, अहादीस मुबारका से लेकर, सहाबा के अक़वाल से लेकर तारीख़ तक तमाम कुछ उसमें जमा कर दिया जाता है। तो वो बहुत बड़ा कारनामा भी आपने अदा किया है। तो ये जब इंशाअल्लाह इस दफ़ा खुतबा देंगे तो ये सारा जो
ان کے اوصاف ہیں، جو ان کا علم ہے، جو ان کا تجربہ ہے، انشاءاللہ وہ اس خطبے میں ہمیں نظر آئے گا۔ متانت، سنجیدگی، اور سارا ہی خطبہ اچھا ہوتا ہے لیکن شخصیت کی کچھ نہ کچھ جھلک تو اس میں ہوتی ہے۔ اب میں کچھ وہ چیزیں آپ کو بیان کرنے لگا ہوں کہ ہمارے جو 63,000 سے زیادہ حاجی اس دفعہ مس مینجمنٹ کی وجہ سے نہیں جا سکے، یا وہ ہزاروں دل جو تڑپتے ہیں، وہ لاکھوں آنکھیں جو روتی ہیں کہ حج کا ثواب ملے، دعا تو میری یہی ہے کہ اللہ سب کو باقاعدہ بیت اللہ دکھائے، ہم فزیکلی وہاں جا کے حج کریں، لیکن حج کے کچھ ثواب، چونکہ اللہ بڑا رحیم ہے، ہمارے نبی بڑے رحمت للعالمین ہیں، انہیں پتہ تھا کہ دل تو تڑپیں گے، آنکھیں تو برسیں گی، لیکن قدم کچھ لوگوں کے وہاں جانے نہیں پائیں گے، زاد راہ کا معاملہ۔ تو 3 ایسی چیزیں بتاتا ہوں جن میں گھر بیٹھے نبوی گارنٹی ہے کہ پورے حج کا، پورے عمرے کا، بلکہ تامہ تامہ تامہ، یہ الفاظ ہیں نبی علیہ السلام کے کہ یہ پورا حج جو ہے اس کا ثواب ملے گا۔ یہاں میں یہ بات بھی بتا دینا چاہتا ہوں کہ جو حاجی جاتے ہیں ہم سب ان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کا سفر مبارک کرے، سفر قبول کرے، ان کا حج قبول ہو جائے، لیکن گارنٹی نہیں ہوتی۔ یہ جو عمل نبی علیہ السلام نے بتائے ہیں ان کے ساتھ گارنٹی نبی علیہ السلام کی بھی ہے، یہ قبول ہوں گے۔ تو سب سے پہلا جو معاملہ ہے حج کا ثواب پانے کا، عمرے کا ثواب پانے کا، وہ یہ معاملہ ہے، نبی علیہ السلام کا ارشاد گرامی ہے کہ جو شخص فجر جماعت کے ساتھ مسجد میں جا کے پڑھتا ہے، فجر پڑھنے کے بعد وہ مسجد میں بیٹھ جاتا ہے، ذکر اذکار کرتا ہے، تلاوت کرتا ہے، کچھ بھی کرتا ہے، لیکن بیٹھا رہتا ہے، اور کب تک بیٹھا رہتا ہے؟ سورج کے نکلنے تک۔ جو ہی سورج طلوع ہوتا ہے یہ اٹھتا ہے، 2 رکعت چاشت کی ادا کرتا ہے، یعنی نفل 2 پڑھتا ہے، تو پڑھ کے گھر آ جاتا ہے۔ اس ایک عمل میں نبی علیہ السلام کا ارشاد گرامی ہے کہ اسے حج اور عمرے کا ثواب ملتا ہے، مکمل حج کا، مکمل عمرے کا، یہ نبی علیہ السلام کا ارشاد گرامی ہے۔ ناظرین اکرام، اسی طرح نبی علیہ السلام کا ایک اور فرمان ہے، ایک اور ارشاد گرامی ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ جو شخص گھر سے پیدل چل کے مسجد جاتا ہے، کوئی بھی نماز باجماعت ادا کرنے کے لیے، گھر سے نکلا ہے، وضو کر کے نکلا ہے یا وہاں جا کے کر لے گا، لیکن نکلا باجماعت نماز ادا کرنے کے لیے ہے، تو ہر ایسا شخص جو مسجد میں جا کے نماز ادا کرتا ہے، پیدل چل کے جاتا ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا اگر وہ فرض نماز کے لیے جا رہا ہے تو اسے مکمل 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 حج کا ثواب دیا جاتا ہے، اور اگر وہ نفل ادا کرنے کے لیے جا رہا ہے تو پھر اس کو عمرے کا ثواب عطا کیا جاتا ہے۔ اور تیسری بہت بڑی نبوی بشارت، ساتھ نبوی گارنٹی، حج اور عمرے کا ثواب، بلکہ اس سے پلس حج کا ثواب، عمرے کا ثواب، بلکہ ساتھ ایک اور ثواب میں ذکر کرتا ہوں۔ نبی علیہ السلام کے پاس ایک شخص آیا، اس نے کہا جی میں حج کے لیے جانا چاہتا ہوں، لیکن میرے والدین کی خدمت کرنے والا، ان کو ضرورت بھی ہے خدمت کی، وہ رہ نہیں سکتے، محتاج ہیں، تو میں جانا لیکن چاہتا ہوں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تم یوں کرو، تم اپنے والدین کی خدمت کرو، تمہیں حج کا ثواب بھی ملے گا، تمہیں عمرے کا ثواب بھی ملے گا، اور تمہیں ایک جہاد کرنے والے مجاہد کا ثواب بھی ملے گا۔ تو یہ اس بات کو ہمیں دوسروں تک پہنچانا بھی چاہیے، عمل بھی کرنا چاہیے۔ اتنا بڑا ثواب، اور یہ دن تو دنیا کے عظیم ترین دن ہیں، یہ جو 10 دن آنے والے ہیں، ان میں کم از کم ہم باجماعت نماز ادا کریں مسجد میں جا کے، ہو سکے تو یہ چاش تک بیٹھ کے 2 رکعت پڑھ کے آئیں، والدین کے ساتھ اچھا سلوک کریں۔ ہو سکتا ہے یہ جو حاجی وہاں گئے ہیں ان سے زیادہ ثواب ان معاملات پر عمل کرنے والوں کو اللہ عطا کر دے، اللہ انہیں بھی عطا کرے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔